अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम। सबसे पहले तो आपको भारी अक्सरियत से एक होती है कामयाबी, एक है भारी अक्सरियत से कामयाबी पर दिली मुबारक। खैर मुबारक, थैंक यू वेरी मच। अल्लाह ने ख़ास करम फरमाया और उसके बाद तमाम बार एसोसिएशंस ने, तमाम प्रोफेशनल लॉयर्स ने हम पर इनायत की है। आई एम रियली ग्रेटफुल। अच्छा सर, अब आप सदर सुप्रीम कोर्ट बार मुंतखब हो चुके हैं। सरबराह आसमा जहांगीर ग्रुप एहसन भूनसा भी हमारे साथ मौजूद है। अब क्या आपके प्लान्स हैं और क्या आगे आप करने जा रहे हैं? देखिए, वो हमने ऑलरेडी अपने प्लान्स बार बार अपने मैनिफेस्टो में बताए। सबसे पहले तो हमने आते साथ ही हमारे लिए जो मसाइल हैं वो हाउसिंग कॉलोनी हमारे लिए एक बर्निंग इशू है और आते साथ ही देखेंगे उसके मामलात जो हैं। मेरा ख्याल है कि ज़्यादा से ज़्यादा मैं कह सकता हूँ कि शदीद जो है ना अहली उसमें दिखाई गई है और कोई किसी किस्म का कोई काम उसमें नहीं हुआ और सिर्फ प्रोपेगेंडा हुआ है या बार फंड्स जो हैं उनके साथ खिलवाड़ हुआ है, उसको हम देखेंगे। उसके अलावा फौरी तौर पे वी वुड लाइक टू कॉल अपॉन दी चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान और जो हमारे वकला के मसाइल हैं, जो जेन्युइन मसाइल हैं वर्किंग क्लास वकला के, हम उनको उनसे टेकअप करेंगे एंड आई एम वेरी होपफुल दैट ही विल रिस्पॉन्ड पॉजिटिवली। एक सर, जस्टिस काजी फैज़ साहब चीफ जस्टिस पाकिस्तान बन चुके हैं, फ़राइज़ भी सर अंजाम दे रहे हैं, जजेस के एहतसाब का अमल शुरू हुआ है, उसको आप किस नज़र से देखते हैं? देखिए, ये बात तो बार का बहुत पुराना ये था कि अगर किसी जज पे गलत इल्ज़ाम है तो उसको भी विंडिकेट होना चाहिए और इस तरह रख लेना ये उस जज के लिए भी कोई इतनी मुनासिब बात नहीं। तो हम सुप्रीम जुडिशल काउंसिल के एक्टिवेशन को बिल्कुल सपोर्ट करते हैं, लेकिन टारगेट किसी को नहीं किया जाना चाहिए किसी बेसिस पर और जो करीने इंसाफ है वो होना चाहिए और सुप्रीम जुडिशल काउंसिल को सिर्फ ये तासुर नहीं देना चाहिए कि वो किसी पर्टिकुलर सेक्ट ऑफ जजेस को टारगेट कर रही है, लेकिन जहां जहां कंप्लेंट है उसको पॉजिटिवली आइडेंटिफाई करके और डिसाइड करना चाहिए ताकि ये मामला जो है जजेस की रेपुटेशन पर अगर एक स्टिग्मा है तो वो स्टिग्मा खत्म होना चाहिए और अगर अल्लाह ना करे किसी ने कुछ गलत किया हुआ है तो वो देन ही शुड फेस द कॉन्सिक्वेंस। सर, जजेस की तकर्रियों का अमल खासा मुतनाज़ा रहा माजी में, तो सुप्रीम कोर्ट बार इस हवाले से क्या रोल प्ले करेगी? सुप्रीम कोर्ट बार का ऑफिशियली तो रोल इसमें नहीं है, पाकिस्तान बार काउंसिल का है या प्रोविंशियल बार काउंसिल का, लेकिन हम अपनी आवाज़ फॉर द कॉज ऑफ पीपल हु रियली डिजर्व बुलंद करते रहेंगे। पाकिस्तान बार काउंसिल, ये एक अल्लाह ने बड़ा करम फरमाया है कि अब सुप्रीम कोर्ट बार और पाकिस्तान बार काउंसिल विल बी इन हार्मनी विद ईच अदर। तो हम और जो डिजर्व करते हैं और कंसिडर नहीं किया जा रहा, हम उनके लिए भी आवाज़ बुलंद करेंगे। देखें, अच्छा जज जो है वो सारी कम्युनिटी के लिए इज अ ब्लेसिंग और अगर कोई ऐसा जज लग जाता है इस सारे सिस्टम को क्रॉस करके भी जो अपनी परफॉर्मेंस नहीं दे सकता, देन आई डोंट थिंक कि ये कोई नेशनल सर्विस है। अच्छा सर, आपकी कामयाबी में सरबराह आसमा जहांगीर ग्रुप एहसन भून साहब ने, मैंने देखा कई रातों से नहीं सोया, आप भी यकीनन नहीं सोए होंगे, लेकिन ये तो एक पांव पर खड़े रहे हैं। एहसन भून साहब क्या कहेंगे इतनी बड़ी कामयाबी? मैं ये समझता हूँ कि हमारे कैंडिडेट शहजाद शौकत जो है उनका अपना एक प्रोफेशनलिज्म, उनका कैरियर इस प्रोफेशन में, उनकी एक अपनी रेपुटेशन बतौर वकील, ये बहुत काउंट करती है किसी की कैंडिडेचर में। और मैं समझता हूँ कि इतनी ओवरवेलमिंग मेजॉरिटी थे, आप तकरीबन देखें 450 की लीड है। ये जो सारे प्रोपेगेंडे के बावजूद बाज़ निजी चैनल्स ने इस पे प्रोपेगेट भी किया, उस हवाले से हम बाद में बात करेंगे, लेकिन खुदा के फजलो करम से हमारे साथी भी आपको छोड़ गए थे बीच में। बस देखें, ये साथियों वाला मसला जो है वो ऐसे ही है, हम उनका भी एहतराम करते हैं, अल्लाह ताला उन्हें हिदायत दे और वो हमारे साथ दोबारा, क्योंकि गलत फहमियाँ होती हैं वो दूर हो जाएंगी। लेकिन हम किसी भी कैरेक्टर असैसिनेशन पे बिलीव नहीं करते, ना हमने कभी की है ना किसी को अलाउ करते हैं। बाकी रही बात आपने फरमाया, ये मैं समझता हूँ ब्लेसिंग है कि सुप्रीम कोर्ट बार और पाकिस्तान बार काउंसिल एक पेज पे है। हमारा हमेशा ये रहा है कि हम सीनियरिटी के प्रिंसिपल पे बिलीव करते हैं, लेकिन ये रहा है पाकिस्तान बार काउंसिल ने भी, ये सुप्रीम कोर्ट बार ने एसोसिएशन ने भी, सुप्रीम कोर्ट में हम ये कहते हैं कि अगर आप सीनियरिटी के प्रिंसिपल को
کمپرومائز کرتے ہیں سینیارٹی کم فٹنس، تو اس کے لیے پہلے رول ضرور فریم کر لیں. یہ ہماری شروع سے رہی ہے. اگر رول فریم کر کے آپ بار کے نمائندوں کے ساتھ یونانیمٹی کے ساتھ کرتے ہیں تو اس میں اگر کوئی ایسا جج آ جاتا ہے سسٹم میں کہ جو اس قابل نہیں ہے سپریم کورٹ، تو آپ بار کو آن بورڈ لے کے ان رولز کی بنیاد پہ ایکوٹی کے بیسس پہ آپ آگے لے کے چلے. دوسری بات، یہ سپریم کورٹ بار کا، پاکستان بار کونسل کا اور تمام پاکستان کی تنظیموں کا ہمیشہ ترہ امتیاز رہا ہے کہ ہم سمجھتے ہیں کہ سپریم جوڈیشل کونسل جو ہے وہ اس کو ایکٹیویٹ رہنا چاہیے. جیسے صدر صاحب نے فرمایا کہ اگر کسی جج کے خلاف کمپلینٹ ہے، ماضی میں تو آپ نے دیکھا 4 سال ایکٹیو نہیں رہا یہ ادارہ. ہاں، وہ یہ شاید اس لیے کہ مسلطوں کی بنیاد پہ، اور ہم توقع کرتے ہیں کہ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب اکراس دی بورڈ، ہم یہ نہیں کہتے کہ کوئی فلاں، جتنی بھی کمپلینٹس ہیں ان کو اکارڈنگلی دیکھنا چاہیے اور میرٹ پہ ان کا ڈیسیژن ہونا چاہیے. اگر کوئی جج جس کے خلاف ایسی ایویڈنس ہے تو ہی مسٹ گو ہوم. لیکن اگر کسی کے خلاف کمپلینٹ جھوٹی ہے تو اس کو ونڈیکیٹ ہونا چاہیے اور جلدی جلدی وہ ختم ہونی چاہیے. اچھا سر، لاہور ہائی کورٹ، سندھ ہائی کورٹ، اعلیٰ عدلیہ میں ججز کی بھرتی کا جو طریقہ کار ہے اس کے اوپر بھی اختلافات سامنے آئے. میں سمجھتا ہوں کہ اس میں بھی جب آپ پک اینڈ چوز اور مختلف چیمبرز کے لوگ جو ہیں ان کو انڈکٹ کرنے کی کوشش کریں گے تو اختلاف آئے گا. اور صرف آپ دیکھیں ماضی قریب میں میں سمجھتا ہوں کہ میں جسٹس بندیال صاحب کی بطور جج بہت عزت کرتا ہوں. ان کا سارا کیریئر بہت اچھا رہا بطور جج، کوئی خدا نخواستہ ان پہ مالی حوالے سے نہیں تھا، انٹیگریٹی کے حوالے سے. لیکن ان کے صرف ایک وجہ سے کہ عدلیہ کے ادارے کی، سپریم کورٹ کی تقسیم کی وجہ سے ان کا اپنا کیریئر اتنا متنازع ہو گیا جس سے فار آل ٹائم ٹو کم اکٹھا نہیں کر سکتے. انہوں نے باقاعدہ طور پر وہ سپریم کورٹ میں ایک جو بائیفرکیشن تھی اس کا شکار ہو گئے. یہ جج جو ہیں وہ ہم خیال ججز ہیں، یہ ہم خیال بینچز ہیں، انہوں نے اس طرح کا فیصلہ دینا ہے جیسے آرٹیکل. اب تو ایسا نہیں ہو رہا. ہم سمجھتے ہیں کہ جب سپریم کورٹ پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ جو ہے وہ اپ ہولڈ ہو گیا ہے اور یہ وکلاء کی کاوش پہ ہے، تو اس میں 3 ججز کی کمیٹی اگر بینچز بناتی ہے تو 3 ججز کی کمیٹی جو ہے وہ کیسز کی فکسیشن کرتی ہے تو اس سے اس کا احتمال کم ہو جائے گا، یہ ہم سمجھتے ہیں. اس لیے ہم قاضی فائز عیسیٰ صاحب سے مطالبہ کرتے ہیں کہ یہ جو میرٹ کی بنیاد پر اعلیٰ عدلیہ میں جج آنے چاہیے، نہ کہ صرف اور صرف جو ہے آپ نے ماضی قریب میں دیکھا کہ جس طرح نیچے سے بہت سارے ججز آئے اور کیے اور کرنے کے بعد، اور اس حوالے سے میں سمجھتا ہوں کہ بڑی جو فیلیور ہوئی محترم ہمارے جسٹس بندیال صاحب کے زمانے میں. آپ دیکھیں 20 اسامیاں ہیں، ان کے 2 سال کے ٹینیور میں ہائی کورٹ لاہور میں ایک جج نہیں لگ سکا. یہ کتنی بدقسمتی کی بات ہے کہ آپ کی اسٹرینتھ 60 ہے اور 40 جو ہے کام کر رہے ہیں اور لوڈ آف ورک اتنا زیادہ ہے، لوگ سفر کر رہے ہیں، کامن لیٹیگنٹ سفر کر رہا ہے. اور ایک تو فوری طور پر آپ کہہ رہے ہیں رولز بنائے جائیں اور دوسرا جو خالی اسامیاں ہیں ان کو میرٹ پر پر کیا جائے. اور میں اپنے صدر صاحب سے بھی مطالبہ کروں گا، پہلا میرا مطالبہ ہے کہ یہ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب سے جب ان کی کیبنٹ کی میٹنگ ہوگی اس میں یہ سارے وکلاء کی مطالبات جو ہیں وہ پیش کریں. ہم ان کے پیچھے ایک ورکر کے طور پر کھڑے ہیں اور کھڑے رہیں گے. اللہ تعالیٰ انہیں کامیاب کرے. تھینک یو ویری مچ سر، تھینک یو.